बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुंझो प्यारो शागिर्दन एंड शागिर्दियानी अस्सलामुअलैकुम। छा हाल हैं? अरे मैं आपको हिंदी नहीं पढ़ा रही जी, मैं उर्दू ही पढ़ा रही हूँ। लेकिन आज जो सबक मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ वो सिंध धरती के सूफ़ी बुज़ुर्ग और शायर सचल सरमस रहमतुल्लाह अलैह हैं। तो आइए बच्चों, आपकी किताब में मौजूद सफ़ा नंबर 14, सफ़ा नंबर 14 पे मौजूद सबक सचल सरमस रहमतुल्लाह अलैह आज हम और आप मिलकर पढ़ते हैं। तो हमारे आज के सबक का नाम क्या है? जी, सचल सरमस रहमतुल्लाह अलैह। तो अपनी अपनी बुक्स निकाल लीजिए बेटा और सफ़ा खोल लीजिए। मैं रीडिंग करूँगी और आप अच्छी तरह से उसको देख के पढ़ेंगे। दराजा शरीफ ज़िला खैरपुर, रानीपुर और गंबट के दरमियान एक गांव है। बहुत पहले इस गांव में 3 बुज़ुर्ग हस्तियां रहती थीं जो अपनी इबादत और दीनदारी की वजह से दूर दूर तक मशहूर थीं। उनमें एक का नाम साहिब डिनो दरवेश और बाकी 2 भाई मियाँ सलाउद्दीन और मियाँ अब्दुल हक थे। दोनों भाई मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद में से थे, इसीलिए फ़ारूकी कहलाते थे। जिस तरह बुज़ुर्गों में ये दोनों भाई अपनी इबादत और दीनदारी की वजह से मशहूर थे, इसी तरह बच्चों में सलाउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का एक बच्चा सच्चल बहुत मशहूर था। इस बच्चे का नाम अब्दुल वहाब था। लोग इसकी नेकी और सच्चाई की वजह से इसे सच्चू, सच्चल और सच्चे डिनू कहते थे। सच्चल को ये शोहरत इसलिए हासिल हुई थी कि वो अपने वालिदैन और चचा की नसीहतों पर अमल करता था। फजूल बातों में वक्त ज़ाया करने के बजाय पढ़ने और नेक लोगों की सोहबत में वक्त गुजारा करता था। उसे नमाज का बेहद शौक़ था। जहाँ अजान हुई और वो मस्जिद की तरफ चला। छोटी सी उम्र में कलाम पाक भी हिफ्ज़ कर लिया था। यही खूबियाँ थीं जिनकी बिना पर सच्चल सारे गांव की आँख का तारा बन गया था। सच्चल अभी कमसन ही था कि उसके वालिद मियाँ सलाउद्दीन फ़ारूकी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हो गया। वालिद के इंतकाल के बाद सच्चल अपने चचा मियाँ अब्दुल हक फ़ारूकी के पास रहने लगा। मियाँ साहब भी इतने नेक थे कि साहिब डिनो दरवेश जैसे बुज़ुर्ग ने इन्हें अपना जानशी मुकर्रर कर लिया। एक बार सच्चल और उनके चचा मियाँ अब्दुल हक फ़ारूकी साहब डिनो और दरवेश की खिदमत में हाजिर हुए। देखा कि वहाँ एक बुज़ुर्ग तशरीफ़ रखते हैं। ये बुज़ुर्ग सिंध के मशहूर सूफ़ी शायर और दरवेश शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई थे। सच्चल की खूबियों को देखते हुए उन्होंने साहिब डिनो दरवेश से फरमाया, जो हांडी हमने पकाई है उसका ढकना ये बच्चा उतारेगा। मतलब ये था कि लोगों को शायरी के ज़रिए दीन की जानिब राग़िब करने का जो काम हमने शुरू किया है, ये बच्चा सच्चल बड़ा होकर इस काम को पूरा करेगा। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की सच्चल के बारे में पेश गोई हुर्फ बाहुर्फ पूरी हुई। ये बच्चा बड़ा होकर अपने वक्त का बहुत बड़ा शायर और मुबल्लिग बना और सच्चल साईं के नाम से मशहूर हुआ। सच्चल सरमस बड़े होकर तन्हाई पसंद हो गए। अक्सर गौर फ़िक्र में मशगूल रहते, नमाज पाबंदी से पढ़ते और ज़्यादातर वक्त अल्लाह की इबादत में गुजारते। बेशुमार लोग आपसे अकीदत रखते थे। मीर सोहराब ख़ान और मीर रुस्तम ख़ान तालपुर जो इस ज़माने में खैरपुर के हाकिम थे, वो भी आपको अपना बुज़ुर्ग मानते थे। दराजा शरीफ में सच्चल सरमस रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार भी मीर रुस्तम ख़ान ने ही बनवाया है।
सच्चल सरमस को सिंधी, हिंदी, उर्दू, फारसी, अरबी, पंजाबी और सराइकी ज़बानों पर उबूर हासिल था और उन्होंने इन सब ज़बानों में शेर कहे थे, इसलिए आपको हफ्त ज़बान शायर भी कहा जाता है। सिंधी ज़बान में इनके शेरों का मजमुआ सच्चल जो रिसालों के नाम से 2 जिल्दों में है। इन अशार में उन्होंने मोहब्बत, अमन और भाईचारे का दर्ज दिया है। आपका इंतकाल 14 रमज़ानुल मुबारक 1442 हिजरी को 90 साल की उम्र में हुआ। आपका उर्स रमज़ान शरीफ में बड़ी अकीदत से मनाया जाता है। दूर दूर से लोग आकर इसमें शरीक होते हैं। सच्चल सरमस का कलाम हर ख़ास व आम में अपनी खूबियों की वजह से आज भी मकबूल है। तो बेटा हमने साईं सच्चल सरमस के बारे में आज पढ़ा और यकीनन आपने देखा होगा कि उन्हें जो एक मुकाम अल्लाह पाक ने अता किया उसमें उनकी दयानतदारी, ईमानदारी, दीनदारी, तसव्वुफ़ और उनकी नेक फितरत को भी काफ़ी कहना चाहिए कमाल हासिल था उनको। तो अल्लाह ताला ने उनको ख़ास लोगों की हिदायत के लिए, हिदायत किन मायनों में, अपनी शायरी के ज़रिए वो लोगों को मोहब्बत का और अमन का दर्ज दिया करते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें ये वस्फ़ बख्शा था। अब यहाँ पर मुसन्निफ़ जो तहरीर कर रहे हैं इस सबक को, वो आपको बताते हैं कि मीरपुर ज़िला है सिंध का एक, वहाँ पर एक जगह है उस ज़िले की जिसका नाम है मीरस। वहाँ पर सच्चल सरमस, साईं सच्चल सरमस 1152 हिजरी में पैदा हुए। 1152 कैसे लिखते हैं हम ऐसे लिखते हैं 1152 हिजरी में पैदा हुए। और आपके वालिद थे और वालिद के साथ चचा और एक बुज़ुर्ग थे साहिब रनो दरवेश, ठीक है। सलाउद्दीन इनके वालिद का नाम था, अब्दुल हक इनके चचा का नाम था, ख़ुद इनका नाम अब्दुल वहाब था। तो इनको ऐसे बुज़ुर्गों की सोहबत इख्तियार हुई, वो तरबियत की ऐसे बुज़ुर्गों ने इनकी कि इनके अंदर जो एक फितरत थी सच्चाई की, और इनको इस नाम से लोग पुकारते थे सच्चू, सच्चल के नाम से। तो वो आगे जाकर उस तरबियत के ज़रिए और तरक्की पाई, उरूज पाई। यानी वो बच्चा जिसकी तरबियत करने में उन लोगों का हाथ हो कि जिनका हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सिलसिला मिलता हो। तो सोचिए कितनी अच्छी निस्बत है ना। तो उन्होंने आगे जाके अल्लाह पाक की मोहब्बत को, हक़ को, सच को, अमन को और आपस में मिल के रहने को अपनी शायरी के ज़रिए उजागर किया। आप बहुत नमाज़ी थे, आप जब बड़े हुए तो आप तसव्वुफ़ पसंद भी हो गए, तन्हाई पसंद भी हो गए, और आप जो है इतने गौर व फ़िक्र में खो जाते थे, अल्लाह की याद में गुम हो जाते थे कि मस्त हो जाते थे। इसलिए इनके नाम के आगे आपने देखा होगा सच्चल सरमस्त, इसीलिए इनके नाम के आगे मस्त का लफ्ज़ लगा, क्योंकि ये अल्लाह की मोहब्बत में खो जाते थे। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ बिठाई रहमतुल्लाह अलैह की ने जब इनसे पहली दफ़ा मुलाकात की तो ये छोटे बच्चे थे और उन्होंने देखकर क्या अल्फाज कहे थे कि जो हांडी हमने पकाई है उसका ढकना ये बच्चा खोलेगा। यानी हम तो कोशिश कर ही रहे हैं, लेकिन इस कोशिश को हमारी और आम करेगा और फैलाएगा सच्चाई को, दयानतदारी को, मोहब्बत को, अल्लाह ताला की, आपस में मुसलमानों और इंसानों की मोहब्बत को, अमन को, लड़ाई झगड़े फसाद को ख़त्म करना, मोहब्बत का दर्ज देना बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ा सदका जारिया है। तो अल्लाह ताला ने इनसे ये काम लेना था साईं सच्चल सरमस से, और सच्चल सरमस ने अपनी शायरी के ज़रिए, देखें जैसे हम ये बात करते हैं ना, अल्लामा इकबाल ने शायरी से जगाया, तो मुसलमानों को आगाही देना। मुसलमान तो ज़ाहिर है मुसलमान है, दीन मुकम्मल हो गया, लेकिन इंसान है, भटकता भी है, झगड़ता भी है, राह हिदायत से हटता भी है। तो अल्लाह ताला अपने बहुत सारे नेक बंदों को, बुज़ुर्गों को हमारी हिदायत के लिए गाहे बगाहे भेजते रहते हैं, जो हमें नसीहत करते हैं, जो मशवरा देते हैं। हमारे वालिदैन भी होते हैं, पाक और बुर्गज़ा हस्तियाँ भी होती हैं। तो ऐसे इन हस्तियों में सच्चल सरमस का भी शुमार होता है। हम इन्हें रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, यानी उन पर अल्लाह ताला की रहमत हो।
ٹھیک ہے بیٹا. اب یہاں پر بتاتے ہیں کہ ہفت زبان شاعر تھے. ہفت زبان سے کیا مراد ہے؟ ہفت کہتے ہیں یا ہفتم کہتے ہیں 7ویں درجے کو، 7ویں نمبر کو. ٹھیک ہے. اب ہفت زبان، اب آپ ان کی جو یہ شاعری کر رہے ہیں ذرا زبان گنیے. یہاں لکھتے ہیں سندھی، ہندی، اردو، فارسی، عربی، پنجابی اور سرائیکی. ہو گئی نا 7 زبانیں. تو یہ ماشاءاللہ سے ان 7 زبانوں میں شاعری کرتے تھے. شاعری کے ذریعے کیا کرتے تھے؟ لوگوں کو حق کا پیغام دیتے تھے، لوگوں کو امن، محبت اور بھائی چارے کا اور ایک دوسرے سے مل کر ساتھ رہنے کا جذبہ جو ہے یہ اپنی شاعری کے ذریعے جگاتے تھے. بہت خوبصورت شاعری ان کی ہے. آگے آپ جب جائیں گے بڑی کلاسز میں بھی اور سندھی میں آپ ان کی نظوم پڑھیں گے سائیں سچل سرمس کی، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی خوبصورت انداز میں یہ اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندوں سے محبت کا اقرار کرتے ہیں اور بندوں کو اللہ کی طرف واپس آنے کے لیے، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اسوہ حسنہ کی شکل میں ہمیں، جو سنت کی شکل میں ہمیں دیے ہیں، ان پر عمل پیرا ہونے کی تلقین کرتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا. تو تقریباً ماشاءاللہ سے ان کی عمر 90 سال تھی اور ان کا انتقال بیٹا سن 1242 ہجری میں ہوا تھا. اور اگر آپ دیکھیں تو سندھ میں ان کا عرس منایا جاتا ہے رمضان شریف کے مہینے میں. عرس کیا ہوتا ہے؟ عرس ان کی یاد میں برسی جب ہوتی ہے ان کی، تو برسی میں مطلب اب مختلف لوگوں کے بیٹا مختلف عقیدے ہوتے ہیں. جو لوگ اس چیزوں پہ عقیدے رکھتے ہیں وہ اس مزار پہ جاتے ہیں، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، نظر نیاز منت چڑھاتے ہیں اور اللہ کا کلام پڑھتے ہیں اور اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کیونکہ ایک جگہ بیٹھ کے ان کی وجہ سے وہ اللہ کا کلام پڑھتے ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ صفت بخشی کہ ان کے نام پر جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمیں بھی سائیں سچل سرمس کی شاعری، ان کے حق کے پیغام، ان کے امن کے درس پر عمل پیرا ہونا ہے اور اپنے ملک پاکستان اور پاکستان میں بسنے والے تمام مسلک کے، تمام قومیتوں کے جتنے بھی لوگ ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمیں اپنے بھائی چارگی کو فروغ دینا ہے، آپس میں لڑنا نہیں ہے. اب آپ تو بچے ہیں چونکہ چھوٹے، تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپس میں ایک دوسرے سے اخلاق سے بات کرنی ہے، ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے. چلیں ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ کہیں کسی کی مدد نہیں کر سکتے اور آپ کے پاس وہ گنجائش نہیں ہے مدد کرنے والی، تو آپ اس کو زبانی سہارا دے سکتے ہیں، آپ ہمدردی کر سکتے ہیں، آپ اس کو تسلی دے سکتے ہیں نا. تو ہم یہ تمام چیزیں جو ہیں محبت اور امن کے درس کے زمرے میں لیتے ہیں. تو بیٹا سائیں سچل سرمس کے بارے میں آپ نے پڑھا. آگے جب بڑی کلاسز میں جائیں گے تو ان کا شاعرانہ کلام، ان کی خصوصیت بھی آپ کو بتائی جائے گی. ابھی ہم نے آپ کو ان کے اس دور کو زیادہ بتایا جب وہ بچے تھے اور سچ بولتے تھے، ایماندار تھے اور لوگ ان کے اس نام کی وجہ سے ان سے محبت کرتے تھے، ان کی عزت کرتے تھے اور ان کو سچو اور سچل کے نام سے پکارا کرتے تھے. تو ہم ابھی کیا کر سکتے ہیں بچے؟ ہم بچے یعنی آپ بچے، کلاس پنجم کے بچے، جماعت پنجم کے بچے، کم از کم ان کی ایک نیکی کو سمجھیے اور سچ بولیے بیٹا، ہے نا. جو سچ بولتا ہے اس کو کسی کا ڈر نہیں ہوتا، جو سچ بولتا ہے وہ کبھی کسی کے سامنے شرمندہ نہیں ہوتا. انسان جب جھوٹ بولتا ہے تو ایک جھوٹ کے لیے، اس ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے اس کو کئی جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. ہوتا ہے نا اس طرح. تو ہمیں کیا سیکھنا چاہیے سائیں سچل سرمس سے؟ کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی ہدایت پر عمل کریں، جس طرح اس بچے نے، جو چھوٹے بچے تھے سائیں سچل سرمس، اور اپنے کردار کی سچائی کی وجہ سے اپنا نام کمایا تھا، ہم بھی اس پر عمل پیرا ہو سکے. تو یہ تھے ہمارے آج کے شخصیت، بزرگ شخصیت، سندھ کی مشہور شخصیت سائیں سچل سرمس. تو آئیے بیٹا سب سے پہلے ہم الفاظ معنی دیکھتے ہیں، پھر مشقی سوالات کرتے ہیں. پیش گوئی، کسی واقعے کی پہلے سے خبر دینا. یہاں تصحیح کرتے چلوں، اکثر
हम देखते हैं किताबों में भी लिखा होता है और लोग भी कहते हैं, लेकिन बेटा पेशन गोई लफ्ज़ नहीं होता, पेश गोई लफ्ज़ होता है। ठीक है, पहले से किसी बात का पता होना। दर्स सबक, दरवेश, बुज़ुर्ग या फ़कीर या बुज़ुर्ग, सोहबत दोस्ती या साथ, अक़ीदत मोहब्बत या एहतराम, मुबल्लिग़ तबलीग करने वाले, तबलीग किस चीज़ की? इस्लामी तालीमात की, अल्लाह के पैगाम की, नसीहत यानी अच्छी बात। तो ये थे मुश्किल अल्फाज जो हमारे सबक सच्चल सरस में से हमने लिए और आपको इनके मायने बताए। अब आ जाइए हम अपने मश्की सवालात देखते हैं और उनके जवाबात को समझते हैं। तो बेटा सफ़ा नंबर 16 पे आइए। सवाल नंबर 1 है, दिए गए सवालात के जवाबात तहरीर कीजिए। अलिफ, सच्चल सरमस के वालिद का क्या नाम था? सच्चल सरमस के वालिद का नाम सलाउद्दीन था। बे, सच्चल सरमस में दीनदारी की क्या बातें थीं? क्या बातें थीं? वो नमाज पढ़ते थे, कुरान पढ़ते थे और सच बोलते थे। सवाल जिम देखिए, शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने सच्चल सरमस के बारे में क्या पेश गोई की थी? क्या की थी? अब आपने उनके अल्फाज लिखने हैं, तो हम जब उनके अल्फाज लिखेंगे तो हम इस तरह जवाब लिखेंगे, शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने सच्चल सरमस के बारे में कहा था। अब बेटा ये लफ्ज़ जो है देखिए, ये 2 पेश जो मैंने लगाए हैं ये कहलाते हैं वावेन। ठीक है, वावेन क्या है? जब हम किसी की बात को बयान करते हैं, उसके अल्फाज को जो किसी दूसरे ने कहे होते हैं, तो हम इस तरह वावेन लगाकर उस बात को यहाँ पर लिखते हैं। अब हम अपने सवाल का जवाब किस तरह लिखेंगे? शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने सच्चल सरमस के बारे में ये पेश गोई की थी, वावेन लगाया हमने, और उसके बाद हमने लिखा जो हांडी हमने पकाई है उसका ढकना ये बच्चा उतारेगा, और हमने वावेन उल्टे 2 पेश लगा के वावेन को बंद कर दिया। यानी अब ये जो एक जुमला मखसूस हो गया ना, ये उनका जुमला था जो आपकी किताब में भी है, आप किताब से देख के उतारिएगा, वो पूरे लफ्ज़ ब लफ्ज़ आप इस जवाब में लिख दीजिएगा। अब आइए बेटा सवाल नंबर दाल, सच्चल सरमस ने किस किस ज़बान में शेर कहे? जैसे मैंने आपको बताया था 7 ज़बानों में अशार कहे थे, और उन ज़बानों के बारे में भी आपकी किताब में दर्ज है, सिंधी, हिंदी, उर्दू, फ़ारसी, अरबी, पंजाबी और सराइकी ज़बान। तो आप इन तमाम ज़बानों के नाम यहाँ पर तहरीर कर देंगे। सवाल है हे, सच्चल सरमस के सिंधी अशार के मजमूए का नाम क्या है? जी, ये हम आपको समझाना भूल गए थे। दरअसल मशहूर रिसाला है सच्चल जो रिसालो, है ना, आपकी किताब में भी लिखा हुआ है। तो इनका इस जो शायरी का कलाम है ये 2 जिल्दों पर मुश्तमिल है और उसका नाम है सच्चल जो रिसालो। तो आपको यहाँ जवाब में क्या लिखना है? सच्चल सरमस के सिंधी अशार के, अशार तो बहुत थे, मजमूए भी बहुत थे उनके, लेकिन यहाँ पर सिंधी अशार के मजमूए का नाम मखसूस उन्होंने पूछा है, वो था सच्चल जो रिसालो। अब आइए दूसरा सवाल हमारा है, दुरुस्त अल्फाज से खाली जगह पुर कीजिए। अलिफ, अब मैं जब पढ़ूंगी बेटा तो मैं जो सही लफ्ज़ है वो इस खाली जगह में लिख कर बोल के आपको पढ़ूंगी और आपको लिख लेना होगा। ठीक है, अच्छी तरह गौर से सुनिएगा। अलिफ है, सच्चल सरमस का इंतकाल माहे रमज़ान में हुआ। वो अक्सर गौर व फिक्र में मशगूल रहते थे। आपको सिंधी, हिंदी, उर्दू, फ़ारसी, अरबी, पंजाबी और सराइकी ज़बान पर उबूर था। दाल, साहब डिनो दरवेश जैसे बुज़ुर्ग ने उन्हें अपना जानशी मुकर्रर किया था। हे, जो काम हमने शुरू किया है उसे ये बच्चा बड़ा होकर पूरा करेगा। सवाल नंबर 3 देखिए बेटा, दुरुस्त बयान के सामने सही का निशान लगाइए। अलिफ, सच्चल सरमस का इंतकाल 190 बरस की उम्र में हुआ। ये गलत है, सच्चल सरमस का इंतकाल 90 बरस की उम्र में हुआ। बे, सच्चल बड़े होकर तन्हाई पसंद हो गए थे। जी हाँ, ऐसा ही है, सही दुरुस्त।
جیم دیکھیے، والد کے انتقال کے بعد سچل اپنے چچا کے پاس رہنے لگے، یہ بھی بالکل صحیح بات ہے، یہاں پہ بھی صحیح کا نشان آئے گا۔ دال، سچل کے بارے میں غازی عبداللہ بخاری نے پیش گوئی کی تھی، نہیں، یہ غلط ہے۔ ان کے بارے میں پیش گوئی کس نے کی تھی؟ جی، شاہ عبداللطیف بھٹائی نے کی تھی۔ سچل سرمس کا تعلق صدیقی خاندان سے تھا، نہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، مسلمانوں کے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان سے تھا، لہٰذا ان لوگوں کے نام کے آگے کیا لگ رہا تھا؟ فاروقی۔ واؤ، درازہ شریف میں 3 بزرگ ہستیاں رہتی تھیں، جی ہاں، ایک ان کے والد، ایک ان کے چچا اور صاحب نینو درویش، 3 ہستیاں تھیں، بالکل صحیح بات ہے۔ اب کچھ یہاں الفاظ دیے گئے ہیں جن کو آپ نے اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے اور آپ کر لیں گے۔ چھوٹے چھوٹے سے الفاظ ہیں: شہرت، آنکھ کا تارا، پیش گوئی اور دین اور زبان، ٹھیک ہے بیٹا۔ سوال نمبر 5، اعراب لگانے ہیں۔ اعراب کہتے ہیں جو رموز و اوقاف یا جو زیر زبر جزم پیش ہوتے ہیں نا، ان کو کہتے ہیں۔ تو آپ پڑھیں گے دین اور آواز کو سنیں گے، غور کریں گے کہ دین میں کیا آ رہا ہے، وہ لگا دیں گے۔ جلد، جلد کیسے شروع ہو رہا ہے؟ زیر سے، جیم کے نیچے زیر آئے گا، پھر لام اور دال چونکہ ملیں گے تو آواز آئے گی، تو جلد، ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح آپ نے آگے دیکھنا ہے۔ اب آئیے، انہوں نے آپ کو بتایا ہے سوال نمبر 6 میں، اس میں معرفہ کا مطلب ہے خاص نام، بالکل، معروف یا معرفہ خاص نام کہلاتا ہے، مثلاً الطاف، قرآن یا کراچی، یہ 3 مثالیں انہوں نے دیں۔ اس سبق کے پہلا پیراگراف میں جو اس معرفہ کے طور پہ الفاظ آئے انہیں تلاش کیجئے۔ اب آپ دیکھیے، درازہ شریف معرفہ ہے، عام نام اور خاص نام کا فرق آپ کو ذہن میں رکھنا ہے۔ خیر پور معرفہ ہے، رانی پور معرفہ ہے، گمبٹ معرفہ ہے۔ گاؤں جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ نکرہ ہے، یعنی عام نام ہے، وہ آپ کو نہیں لینا۔ پھر اس کے بعد 3 بزرگ ہستیاں رہتی تھیں، ظاہر سی بات ہے یہ عام باتیں ہیں، لیکن خاص بات کیا آ گئی کہ ان کے نام بتا دیے گئے اس پیراگراف میں: صاحب نینو درویش، میاں صلاح الدین، میاں عبدالحق، یہ بھی اس میں معرفہ ہیں۔ پھر مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ کے یہاں پہ نام تحریر کیا گیا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ بھی معرفہ کہلائے گا، اور فاروقی معرفہ نہیں کہلائے گا، عام کہلائے گا، کیونکہ فاروقی وہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ بھی ہو سکتے ہیں، آپ بھی ہو سکتے ہیں، ہم بھی ہو سکتے ہیں، ہے نا، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خاص نام ہے، تو وہ آپ کا اس میں معرفہ ہے۔ آپ ان سب کو انڈر لائن کر لیجئے اور اپنی کاپی میں ہیڈنگ کے ساتھ لکھ لیجئے گا۔ اب آئیے سوال نمبر 7، اور سوال نمبر 7 جو ہے بیٹا وہ الفاظ متضاد ہیں، اور الفاظ متضاد کیا ہیں؟ ایک دوسرے کے معنی کے لحاظ سے الٹ الفاظ۔ مثال کے طور پہ انہوں نے دیا صبح اور شام، سیاہ اور سفید، اچھا اور برا، اور آپ کو جن کے متضاد بنانے ہیں وہ ہے گرمی، شکست، طویل، سخت اور پست۔ تو آپ ان الفاظ کے متضاد الفاظ بنائیں گے، جو یقیناً آپ کو PDF کے ذریعے ہم بھیجیں گے۔ سوال نمبر 8 پہ آئیے، درست جواب پر درست کا نشان، صحیح کا نشان لگائیے۔ اب کیا ہے؟ الف، درازہ شریف کا تعلق کس شہر سے ہے؟ تو میں صحیح جو ہے آپشن وہی پڑھوں گی، خیرپور۔ ب، سچل سرمس کا اصل نام عبدالوہاب۔ جیم، سچل سرمس کا عرس اس مہینے میں منایا جاتا ہے، رمضان۔ اس لفظ کے معنی ہیں فرشتہ۔ اب آپ یہاں دیکھیے گا یہ کہ اردو زبان میں زیر زبر پیش آگے پیچھے کرنے سے کتنے الفاظ کے معنی بدل جاتے ہیں۔ اب کیا ہے؟ ملک، ملک، ملک اور ملک، ملک ملائکہ ہے نا، تو ہمارا دال صحیح ہے۔ اب آ جائیے، ہے لفظ پست کا متضاد، پست کہتے ہیں بہت نیچے، تنزلی یا کم، ٹھیک ہے، تو اب لفظ پست کا متضاد یقیناً کیا ہوگا؟ بلند ہوگا۔ تو یہ تھا ہمارا تمام مشقی کام، مشق کے جوابات جو بیٹا آپ کو اپنی کاپی میں لکھنے ہیں، اور یہ آپ کے ماہ ستمبر کے 4تھے ہفتے کا سبق تھا۔ ہم دعا گو ہیں کہ جیسے حکومت سندھ نے فیصلہ کیا ہے مرحلہ وار اسکول کھولنے کا، اللہ تعالیٰ جلد آپ کی کلاسز کو بھی
تعلیمی سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے اسکول میں جلد سے جلد آنا ہو اور اللہ پاک ہمارے آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. ساتھ ہی اللہ پاک تو آسانی پیدا فرما دیں گے، ہمارا کیا اس میں عمل ہوگا، کام ہوگا. تو ہمیں کیا کام کرنا ہے؟ SOPs پہ ہم نے سختی سے عمل کرنا ہے. وہ SOPs کیا ہیں؟ سینیٹائز کرنا اپنے ہاتھوں کو، اور سینیٹائزر کی بوتل بیگ میں رکھنا. آپ بغیر ماسک کے اسکول میں داخل نہیں ہو سکتے، لہٰذا آپ کو ماسک پہن کر لازمی آنا ہے. ایک دوسرے سے فاصلہ رکھنا ہے، کسی سے ہاتھ نہیں ملانا. آپ کے اسکول میٹروپولیٹن نے آپ کی حفاظت کے لیے بہت سارے انتظامات کیے ہیں. آپ کی ڈیسک کو 2 دفعہ روز سینیٹائز کیا جاتا ہے اور آپ کی حفاظتی اقدامات کو مد نظر رکھا جاتا ہے. لیکن بیٹا آپ کو اپنا پارٹ ضرور ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے بیٹا؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب اسکول میں ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.